आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंटरनेट की इंटरप्शन हो गई थी, अब हम आगे से शुरू करते हैं। सना। जब हम नमाज शुरू करते हैं तो सूरत फातिहा से पहले हम सना पढ़ते हैं। हमने इससे शुरू नहीं किया था क्योंकि हम अब बाद में कर रहे हैं, और मैं चाहूंगी कि आप खुद कोशिश करेंगे कि इसका तर्जुमा आपको कितना करना आ सकता है। ठीक है, इंशाल्लाह आपको बहुत इन चीजों की इंशाल्लाह समझ आएगी। इसी तरह आप तलावत कर दें तो अच्छा होगा। संरक्षण तलावत कर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. जी, अब अनम्यूट करके आपने बोलते जाना है। ठीक है। सुबहाना का पाक है तू तू अल्लाह है, ए अल्लाह और तारीफ है तेरे लिए। प्लीज पहले सुन लीजिए। वाओ और बे साथ हमदी तारीफ का आपकी। जब मैं पूछूं फिर आप बताइए। बरकत आला और बुलंद है जद्दू का ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद। सुबहाना का कितने टुकड़े करेंगे? दो दो टुकड़े का ज़मीर है, पाक है तू। अल्लाहुम्मा कोई टुकड़ा नहीं कर। कोई टुकड़ा नहीं। जी, इसका कोई टुकड़ा नहीं होगा। वभी हम जी शाब वाओ और दो तीन टुकड़े, तीन टुकड़े टुकड़े चार टुकड़े होंगे इसके। हमद और का वाओ का, बा का, हमद का और काफ का। चार वभी हमदी का चार। के कोई इसमें आ जाता है, ये आपने याद रखना। ठीक है। तबारा का के कितने टुकड़े? दो नहीं, वाह और तुम्हारा का पूरा होगा ना। आओ और तबारा का जैसे मुबारक है तो उससे ईद मुबारक कहते, तो का जो है वो जमीर नहीं है मुबारक में। इसी तरह से तबारक इसका में सही है। जमीर नहीं है, ये इसके स्पेलिंग्स हैं। ये इसके हिस्से में शामिल है का, ये जमीर का नहीं है। तो इसमें आपने सिंपल ये याद रखना है कि तबारा का में का अलहदा नहीं टुकड़ा करना, बाकी सब में करना है। ठीक है। इसमें सिर्फ का टुकड़ा नहीं होगा, इसमें दो टुकड़े होंगे। वाह एक टुकड़ा, तबारा का दूसरा टुकड़ा। इसमों का के दो टुकड़े, जैसे सुबहाना का के हमने किए। व ताला, ये तो एक दो हो गए। जद्दू का के फिर दो टुकड़े। ठीक है। वला इलाहा, ये भी अलहदा से तीन है। गैरुक, ये भी अलहदा होगा। तो इसमें सना में सारे जो का हैं ये जमायर हैं, लेकिन तबारा का जमीर नहीं है। इसको अलहदा नहीं करना। इंशाल्लाह आपकी कभी गलती नहीं होगी। ये सिंपल एक छोटी बात याद रखें। ठीक है। ये इस बता आला के कितने टुकड़े करेंगे हम लोग? वहां का एक अभी एक टुकड़ा है। जद्दू का के नहीं, ताला एक ही टुकड़ा होगा ना, वाह और ताला। ताला का मतलब बुलंद बाला। इसका हाँ कोई जी, एक ही होगा। अल्लाह ताला के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। इसका कोई टुकड़ा नहीं। जद्दू का के का अलहदा, इसका भी अलहदा, इसका भी इसका नहीं करना। बस हम ये याद रखेंगे तो इंशाल्लाह हमें गलती कभी भी नहीं होगी। ये याद रखना, जैसे ईद मुबारक में वो स्पेलिंग्स में शामिल है, ये इसके हिज्जों में स्पेलिंग में शामिल है। ये का वो नहीं है, ये आगे भी डिटेल में बताएंगे। अब सना का क्या मतलब है? सना में दो चीजें शामिल हैं, हम्द और तस्बीह। हम्द का मतलब है अल्लाह ताला की खूबियां बयान करना, और तस्बीह का मतलब है नकाइस की नफी करना। है तो वो भी एक तरह से आप खूबी ही बयान कर रहे हैं ना, कि कोई नुक्स नहीं है, वो भी एक खूबी ही है। लेकिन लफ्जी मानों में हम्द का मतलब है अल्लाह की खूबियां बयान करना, अल्लाह की तारीफ करना। और हमें पता है इसका मतलब शुक्र भी होता है। और तस्बीह का मतलब है नकाइस की नफी करना। सुबहान अल्लाह हम कहते हैं कि पाक है अल्लाह। सुबहाना का पाक है तो का किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? अल्लाह ताला के लिए, कि अल्लाह तो पाक है। हम एक्चुअली यही कह रहे हैं। हमने आगे ए अल्लाह आ गया ना, पाक है तू ए अल्लाह। ये का जो आ रहा है ये शायद तबारक के अलावा ये जमीर है। अल्लाहुमा का ए अल्लाह, और कोई टुकड़ा हम इसका नहीं करते। बिल्कुल सही मेरी सब बहनों ने बताया।
4 ٹکڑے سسٹر نے ہمیں بتائے تھے، بالکل صحیح بتائے. واو ایک ٹکڑا ہے، بی دوسرا ٹکڑا ہے، یہ حرف جر ہے، یہ بھی حرف ہے، ہم تعریف ہے، اور کا تیری ضمیر ہے. ٹھیک ہے، تو یہ 4 اس کے ٹکڑے، یہ یاد رکھیں، یہ آپ کو آ جاتا ہے، کوئزز میں آ جاتے ہیں ٹکڑے. اور ہمیں پتہ ہے ہم کے اس کا مطلب ہے تمام تو نہ بھی لکھیں کیونکہ ال نہیں ہے، تعریفیں اور شکر اللہ تعالیٰ. ویسے تو ظاہر ہے تمام تعریفیں تمام شکر اللہ تعالیٰ کے لیے، لیکن جنرلی تمام کا ترجمہ ہم جب کرتے ہیں جب ساتھ میں ال لگا ہوتا ہے. ہم نے پڑھا تھا نا سورۃ فاتحہ میں. ٹھیک ہے، تو ٹکڑے 4 ہیں اس کے، یہ ہمیں یاد ہے. جی اب اس کی پریکٹس ہمیں کون کروائے گا ترجمے کے ساتھ؟ جی سسٹر صدف کروائیے. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانکا پاک ہے تو، اللہم اے اللہ، و بحمدکا اور تعریف ہے تیرے لیے. جزاک اللہ. دیکھیں جب آپ نے پڑھنا ہوتا ہے نا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا زیادہ ضروری ہے. بسم اللہ اگر نہ بھی پڑھیں تو ٹھیک ہے. ایکچولی جب ہم پڑھتے ہیں تو جو ہے اعوذ باللہ من ٹھیک. الشیطان الرجیم ہمیں ضرور پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے، جی جی ٹھیک ٹھیک. وہ ضرور پڑھنا چاہیے. وہ تبارک اور برکت والا ہے. اب یہ دیکھیے تبارک میں موجود کاف اسم ضمیر نہیں بلکہ یہ فعل کا ہی حصہ ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کا حصہ ہے. مبارک، برکت، تبرک، تو یہ کاف یہ ان کے سپیلنگز کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، برکت میں بھی جیسے کاف آتا ہے تو تبارہ کا برکت والا، تو اس کو ہم نے علیحدہ نہیں کرنا، بس اس ایک کو یاد رکھیں، باقی سب میں آپ 2 ٹکڑے کریں گے، کاف کو علیحدہ کریں گے. صحیح، پھر ہمیں یاد رہے گا انشاءاللہ. اسم سب کو پتہ ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، نام کا تیرا، یعنی اے اللہ تیرا نام. واؤ کا مطلب اور، تعالیٰ کا مطلب ہے عالی شان، بلند و بالا. کیا چیز اللہ تعالیٰ کی بلند و بالا ہے؟ جدو کا، تیری بزرگی. جد امجد ہم کہتے ہیں، ابا و اجداد، ہمارے ابا و اجداد وہاں اس شہر میں رہتے تھے اس طرح سے. تو جدو کا مطلب ہے بزرگی، کا تیری یعنی اللہ اللہ تعالیٰ سے. مجھے آپ کی آواز بہت آہستہ آ رہی ہے. میں نے موبائل کان کو لگایا ہوا ہے لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی. واؤ کا مطلب ہے اور والا الہ، واؤ اور لا نہیں، الہ کوئی معبود، اور نہیں کوئی معبود. ہر چیز کی ہم نفی کر دیتے ہیں کہ کوئی نہیں ہے. شرک کی یعنی ہم بالکل نفی کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، غیرو کے 2 ٹکڑے. غیرو کا مطلب ہے سوائے، کا تیرے یعنی اے اللہ تیرے سوائے کوئی معبود نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارا قرآن پاک والا حصہ ختم ہوا. 1-2 سوال جو ہیں وہ ہم ابھی لے سکتے ہیں اور باقی پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ گرامر شروع کریں. اغفر لی ہم کتنے ٹکڑے کریں گے؟ کس کے؟ اغفر لی. اغفر لی لی، تو پیچھے سبق میں تھا نا، اغفر لی. اغفر اغفر 2 ٹکڑے ہوں گے اس کے. لی اگر اور لام الگ نہیں ہوگا؟ لام اور یا الگ الگ نہیں ہوں گے؟ الگ ہوگا، الگ ہوگا. وہ کہتے ہیں نا ہاں. عربی میں حرف جر یہاں ہے اور ترجمے میں اس میں نہیں ہے اردو میں. ہاں جی، ایک ہی ٹکڑے تو 3 کریں گے نا اس کے. نی ہو تو اس کا ٹکڑا نہیں ہوتا، لی کا ہوگا. لی کا ہوگا کا ہوگا تیرے لیے. نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، لی کا ہوگا. اب ہم السلام علیکم میم ورحمۃ جب اللہ ہم نے سورۃ وبرکاتہ. فاتحہ پڑھی تھی جی تو اس میں آیا تھا غیر المغضوبی، تو جی. میم یہ جو ہے غیر الجدو کا یہ ایک ہی ورڈ ہے؟ نہیں، اس کے ہم نے ٹکڑے 3 ٹکڑے کیے ہیں. غیرو ایک لفظ ہے، جدو کا کہ پھر 2 ٹکڑے ہیں، 3 ٹکڑے ہوں. ٹھیک ہے میم. 3 ہوں گے بیٹا ٹکڑے. ٹھیک ہے، 3 ٹکڑے. صحیح. باجی مجھے ایک سوال پوچھنا ہے. یہ ضرور پوچھیے میری بہن، پوچھیے. جی، یہ جو ہے وتعالی، اس میں جو ہے تعالی میں تا الگ اور اعلیٰ الگ نہیں ہو سکتا؟ کہ جیسے اعلیٰ کے میننگز تو ویسے بھی بلند و بالا ہوئے نا. تو تعالی تا کے ساتھ آگے آپ پڑھیں گے اس طرح سے بھی کئی چیزیں
اور حروف بنتے ہیں نا، تا کے ساتھ وہ ہم آگے پڑھیں سیکھیں گے کہ وہ کیسے بنتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تعالیٰ کا کوئی ٹکڑا نہیں کرنا، آپ نے یہ یاد رکھنا. ٹھیک ہے، صحیح. تعالیٰ کا ہم جزاک اللہ خیر. نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اور صرف اعلیٰ کا مطلب بھی تو بلند بالا ہوا نا؟ اعلیٰ کا مطلب ہے بلند، بہت بلند بالا. یہ اس سے بڑا آ جاتا ہے. اور آگے ہم اگلے کورسز میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ تا کے ساتھ کچھ الفاظ کیوں بنتے ہیں. اگر ابھی سے ہر چیز بتائیں گے تو پھر ہمارا کورس آسان طریقے سے نہیں نہ رہ جاتا. اس لیے اتنا ہی بتانا ہے جتنا یہ ہے. ہمیں کہتے ہیں جی اس کے علاوہ آپ نے اگلا نہیں. مجھے اگلی چیزیں پتہ ہیں، میں 6 تک کر لیا، لیکن وہ اگر میں آپ کو بتانا شروع کر دوں گی نا تو پھر بہت ساری چیزیں آپ کو گڑبڑ ہو جائیں گی. تو ہم نے گریجولی بتانا. صحیح. تعالیٰ کا مطلب انشاءاللہ. پتہ ہے، ہم یہ جزاک اللہ خیر. کے لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہم کہتے ہیں، اس کے لیے ہم استعمال کرنا ہے، اور ہم اس کا کوئی ٹکڑا نہیں کرتے. ٹھیک ہے، یہ ہم یاد رکھیں. تو آئیے ہم جی اب جزاک اللہ خیر. کرتے ہیں وَإِيَّاكَ کا. تو سبق 10 میں آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے. سبق 10 یعنی گرامر شروع کرتے ہیں. اور گرامر میں ہم نے کیا پڑھنا شروع کیا؟ ہم نے فعل ماضی پڑھنا شروع کر دیا. الحمدللہ. تو فعل ماضی میں ہم آج یہ 4 افعال سیکھیں گے. ان کی ٹیبلز: نصارا، خلقا، ذکرا، ابدا. گرامر ہم کیسے کرتے ہیں؟ ٹی پی آئی کے ساتھ. تو سب لوگ ایک گہری سانس لیجیے اور میرے ساتھ اشاروں سے دہرائیے. آپ جہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ ساتھ دہرائیے. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. دل سے کیجیے مینس محبت اور شوق سے کیجیے. ٹھیک ہے، تو یہ ہماری ٹوٹل فزیکل انٹریکشن یا مکمل جسمانی تعامل بھی اردو میں ہم کہتے ہیں. تو اب اس طرح سے ہمیں گرامر سیکھنا انتہائی آسان ہے. ایک اشارے میں 3-4 مطلب ہمیں سمجھ آ جاتے ہیں. ہم نے سیکھا کہ الفاظ یا کلمے کی 3 قسمیں ہیں: اسم، فعل اور حرف. ہم آج کل فعل پڑھ رہے ہیں. فعل وہ کلمہ ہے جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے اور اس میں زمانہ پایا جائے. ٹھیک ہے، ہم نے اس سے پہلے اسم اور حروف جو ہے وہ سیکھے تھے. تو ہم نے ضمائر سیکھے جن کو کہ ہم کہتے ہیں کہ ضمائر متصلہ ہیں جو جڑ کر آتے ہیں. ہم نے سیکھا ہو، ہم، کا، ہی، کم، نا، یعنی اس کا، ان سب کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہمارا. تو ہم نے ان کو اسما کے ساتھ جوڑا. رب ہو کا کیا مطلب بنا؟ اس کا رب. تو رب کے ساتھ ہم نے ایک ضمیر جوڑ دی جن کو ہم ضمیر متصل کہتے ہیں. یہ ہم نے ساتھ جوڑ دی. اسی طرح سے ہم نے ربہم، ربو کا، ربی، ربکم، ربنا، ہم نے ساتھ جوڑ دی. پھر ہم نے حروف جر سیکھے تھے. ٹھیک ہے، لا یا لی ہم نے سیکھا. تو ان کو بھی ہم نے ان ضمائر کے ساتھ جوڑا. تو ہم نے کہا لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لاکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہم سب کے لیے. ان میں ہم نے ضمائر جوڑے ہیں. کہ جب ہم نے ٹیبل بنایا تو ہم نے کیا یہ ہو، ہم، کا، یہ، کم، نہ جوڑے ساتھ؟ یہ ہم نہیں جوڑتے کیونکہ اندر ضمائر موجود ہوتے ہیں. یہ پلیز مائکس دیکھیے، مائک سے پلیز بند کر دیں، بعد میں بات کرتے. ٹھیک ہے، تو جب ہم نے یہ بتانے کا یہ مقصد ہے کہ یہ ضمائر ہم جوڑتے ہیں اسما کے ساتھ. اسی طرح سے ہم جب حروف سیکھتے ہیں ان کے ساتھ بھی ہم ضمائر کے ساتھ جوڑتے ہیں. کیونکہ جب ہم ٹیبلز ہم نے کیے وربز کے، اس میں ہم نے نہیں جوڑے تھے کیونکہ ان کے اندر ان بلٹ موجود ہوتے ہیں. کیونکہ ہمیں پتہ ہے تا جیسے انتا کی جگہ تا آلریڈی ہے، تو ہے تو انا کے لیے ہے. ٹھیک ہے، انتم وہ بھی ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ آپ کے معنوں میں آتا ہے. تو یہ اس کے اندر ایک طرح سے موجود ہوتا ہے. اس وجہ سے یہ ہم نے آپ کو یہ بات پچھلے جو ہے سلائیڈ اس لیے دکھائی ہے. اب فعل یا ورب، جیسا کہ ہم نے کل بھی سیکھا کہ عربی میں اکثر فعل 3 حروف سے بنتے ہیں. جیسے فا، عین، لام، فا، تا، ہا، نون، صاد، را، دود، را، با. تو فعلا، فتح، نصارا، ضربا. تو 3 حروف سے اکثر جو ہیں بنتے ہیں. فعل کی 3 قسمیں ہیں. فعل ماضی جس کو ہم پرفیکٹ ٹینس بھی کہتے ہیں، جو ہو گیا.
गुजर गया, ठीक है। फील मदारे वो फील है जो अभी नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, यानी इसमें हाल और मुस्तकबिल दोनों जमाने पाए जाते हैं, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। इसको हम इनपरफेक्ट टेंस भी कहते हैं। उसके अलावा एक फेल अमर नहीं होता, बल्कि यानी जिसमें हम किसी को हुक्म देते हैं या गुजारिश करते हैं, यानी अगर कोई छोटा है तो उसको हुक्म देंगे, कोई बड़ा है तो हम उससे गुजारिश करेंगे, या हम जब अल्लाह ताला से मांगते हैं तो हम गुजारिश करते हैं। इसी तरह नहीं होता जिसमें कुछ ना करने का हुक्म देते हैं, कुछ ना करने की गुजारिश करते हैं, इसको हम इम्पेरेटिव टेंस भी कहते हैं। तो अभी हम फेल माजी पढ़ रहे हैं, वो चीज जो हो गई। परफेक्ट टेंस फेल माजी जो हो गया, 3 तरीके से हमने बताया ताकि हमें अच्छी तरह से ज़हन नशीन हो जाए। फिर हमने पहला बाब सीखा जिसमें हमें 3 अफ़ाल सीखे थे, फ़ाला, जअला और फ़तह। और हमने ये पैटर्न सीखा, ये हमने फिलहाल इनके 6 सीखे सीखे, मुअन्नस का एक हम बाद में सीखेंगे। इन नमूनों पे कुरान पाक में 9000 अल्फाज आते हैं। अब 9000 अल्फाज आने का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या समझ आती है? हाथ खड़ा करके, हाथ खड़ा करें, कौन बताएगा? सिस्टर सदफ, आप की समझ में आती है कुछ बात कि क्या इस 9000 से का क्या खास बात समझ आती है? 9000 बार अगर कोई चीज आ रही है तो इसका क्या मतलब है जी? इस पैटर्न पे ना ये जो अल्फाज है ना इतनी बार इस्तेमाल हुए, इतनी बार आए अगर कुरान पाक में आए हैं तो इसका बेटा ये मतलब है, हमने सीखा था कि जो हर लाइन में। हर लाइन में एक बार, क्योंकि हाफजी मदनी जो हम मुसहफ की बात करते हैं उसके 600 सफ़ात थे, ठीक है, और हर सफ़े के अंदर 15 लाइनें थी, ठीक है। तो 15 को जब आप जो 600 को आप 15 से ज़रब दें तो क्या बनता है? 15 6 आर 90। तो टोटल हम करेंगे जब 600 से करेंगे तो 9000 लाइनें बनती हैं, यानी हर लाइन में एक बार इस तरह का कोई ना कोई एक फेल आता है। इससे हमें इसको इंतहाई तवज्जो और शौक से सीखना चाहिए, और अल्हम्दुलिल्लाह हम सीख रहे हैं। अभी आपने रबियन में बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया, सबने बहुत अच्छा किया। तो अभी आप में से सिस्टर सदफ हमें ये वाला जल्दी से टेबल करवा दे ताकि फिर हम आज के अगले कर सके। फ़ाला, सिस्टर सदफ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़आला उसने किया, फ़आलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। शाबाश। तो अब इसमें किसी को शक तो नहीं रहना, ये पक्का हो गया। फिर अगर मैं सवाल करती हूँ तो इसका जवाब सिस्टर रूबिया ताहिर देंगी। हल फ़ाला, जवाब देती जाइए। नअम फ़अला, हल फ़अलू, नअम फ़अलू, हल फ़अलता, नअम फ़अलतु, हल फ़अलतुम। नअम फ़अलना। शाबाश। नाम फ़अलना का क्या मतलब है जी? हम हम सब ने सब किया, हम सब। हम सब ने। ये तो हमने बेसिक कल का रिवाइज कर लिया। अब हम आज का सबक, आज हम 4 फेल सीखेंगे। ये वो पहला बाब था, ये अब दूसरा बाब आ जाता है। नसारा का मतलब है मदद की उसने, खला का पैदा किया उसने, अबदा इबादत की उसने, ज़करा याद किया उसने, ठीक है। और हमने ये भी सीखा था कि ये इसका पहला सीगा होता है गायब का, और जब हम इसकी जमा बनाते हैं तो वाव अलिफ आगे लग जाता है, नसारा से नसरू बन जाएगा, ठीक है। फिर हमने सीखा था नसरता बनेगा, नसरतू बनेगा, ठीक है, नसरतुम बनेगा, नसरना बनेगा। ये टेबल माजी में ऐसे ही बनना है, ठीक है। लेकिन मदारे में इसमें चूंकि चेंज आ जाती है, इस वजह से इसको अलहदा हमने बाब इसका किया है, वो हम आगे सीख जाएंगे इंशाल्लाह। तो जैसा कि हमें पता है कि एंड में तब्दीली आखिर में आ रही होती है, शुरू में कोई चेंज नहीं आती। वाव अलिफ का, ता ज़बर का, ता पेश का, इशारे वही हैं, और ये
نصارہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصر تو میں نے مدد کی، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ جی سسٹر بختاور بیٹا آپ کروائیے، ترجمے کے ساتھ کرواؤ، شاباش بیٹا، انمیوٹ کریں بختاور کا شاید ہو نہیں رہا۔ سسٹر نیلم آپ کروا دیجیے۔ نصارہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ ایکسیلنٹ۔ جی سسٹر سمیرہ عمران آپ بھی کروائیے، سسٹر سمیرہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نصرہ اس نے مدد کی، اس نہیں نصر نہیں کیا کہنا ہے ہم نے، یہ غائب ہے، دور ہے۔ اس نے مدد کی، اس نے مدد کی، اس کی نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ شاباش، ٹھیک ہے، اس اور ان ہم نے کہنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور کوئی کروانا چاہے گا؟ سسٹر کوثر آپ بھی کروا لیجیے۔ میں کراؤں؟ کروا دیں جلدی سے اعوذ بیٹا۔ باللہ من الشیطان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناصارہ اس نے مدد کی، ناصارو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ شاباش، ایکسیلنٹ۔ اب ہم سوال جواب کر لیتے ہیں، دو لوگ آ جائیں، کون کون کروائے گا؟ سسٹر زوبیہ آپ سوال کیجیے اور سسٹر نیلم جواب دیں گی۔ هل نصر نعم نصرہ، هل نصروا نعم نصرو، هل نصرت نعم نصرتو، هل نصرتم نعم نصرنا۔ ایکسیلنٹ۔ تو ہمیں کیا سیکھا؟ نصارہ نصرو میں کوئی چینج نہیں آتی، ویسے ہی جواب آتا ہے، اور آپ نے میرے اشارے اگر دیکھے تو میرا ہاتھ کا ادھر ہی رہا، لیکن تا کا جواب ہم تو سے دیتے ہیں اور تم کا جواب ہم تم کا جواب نا سے نا دیتے سے۔ ہیں۔ یہ ہم نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے، کبھی آپ کے سوال جواب غلط نہیں ہوں۔ اب ایک اور بات انشاءاللہ۔ ہم کانسیپٹ سیکھتے ہیں۔ زیدن اگر نام ہے نا، اسم ہے، دو پیش والی تنوین ہوگی تو یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ اصلی حالت ہے، یعنی یہ سبجیکٹ ہے، فاعل ہے، کرنے والا ہے۔ اردو میں سبجیکٹ سوری انگلش میں سبجیکٹ کہتے ہیں، اردو میں ہم کہتے ہیں فاعل، یعنی کیا، اس نے کیا تو وہ زید بھی ہو سکتا ہے، کرنے والا۔ تو اگر زید کر رہا ہے تو اس میں دو پیش والی تنوین آئے گی، لیکن اگر دو زبر والی تنوین آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو کام کیا اس نے، اس کا اثر زید پہ پڑا ہے، یعنی جس پہ کام کا اثر پڑے، یعنی وہ ایک آبجیکٹیو ناؤن بن جائے گا، اور جو دو پیش والی کے ساتھ ہوگا وہ سبجیکٹیو ناؤن یا فاعل یا کرنے والا ہوگا، اور دو زبر والی تنوین جن پہ آئے گی وہ جس پہ کام کا اثر پڑے گا، یعنی یہ ہم اس کی بدلی بھی حالت کہیں گے، اور یہ ہم کہیں گے اس کی اصلی حالت یا ڈیفالٹ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ وہ ہے۔ یہ ابھی ہم آگے سوال جواب دیکھیں گے تو پھر ہمیں اس میں سمجھ آ جائے گی۔ اگر میں سوال پوچھوں حل نصارہ زیدن تو اس کا کیا مطلب سمجھ میں آتا ہے؟ جی زید نے مدد کی، کیا اس نے مدد کی زید کی، کیا اس نے مدد کی زید کی؟ شاباش، جو زبر والا ہے اس کے اندر زید کی مدد کی گئی، اور مدد کرنے والا وہ ہے نصارہ، اور ہمیں پتہ ہے نصارہ کے اندر وہ ہوا چھپا ہوا ہے نا۔ حل نصارہ زیدن، جی میم، کیا اس نے مدد کی زید کی؟ ویری گڈ، ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے یاد رکھنا ہے۔ نام نصارہ زیدن، جواب ہمیں پتہ ہے کہ وہی آنا ہے، حل نصر زیدن، نام نصر زیدن، کوئی چینج نہیں آتی، نہ ہم اشارے میں ہاتھ کا رخ بدلتے ہیں۔ لیکن اگر ہم کہیں گے حل نصرتا زیدن، اس کا کیا جواب ہوگا؟ تو پھر یہاں پہ آئے گا حل نصر تو زید، اگر میں پوچھوں حل سوری نام نصر تو زید ہے۔
हल नसरतुम जायदन, हल नाम नाम नसरना नसरना ज़ैदन। ज़ैदन। नाम नसरना जायदन का क्या मतलब है सिस्टर नीलम, बताइए कुछ। जी हाँ, हमने मदद की, हमने जैद की मदद हम की। सब मदद की, हम सब ने जैद की मदद मदद की। की जाके। ने भी क्या, हम सब। नसर अब समझ में आ गई बात। तो जब भी दो जबर वाली हो तो ये ऑब्जेक्टिव नाउन होगा, दो पेश के साथ आएगा, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव नाउन होगा, या फाइल या करने वाला और मफूल या जिस पे असर पड़ रहा है, ये हम आगे आगे ये टर्म्स भी। आराम। अफी इसी का एक और फेल है, प्लीज अपना माइक बंद कर लीजिए। खलाका, खलाका का मतलब है उसने पैदा किया। जी सिस्टर कौसर, आप हमें ये करवा दीजिए। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलक तू मैंने पैदा किया, खलक तुमने पैदा, आप सब ने पैदा किया, खलक ना हमने पैदा किया, हम सब ने। सिस्टर शुजीला आप भी करा दीजिए। सिस्टर शुजीला नास। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। शाबाश। अब दो लोग आ जाएं सवाल जवाब करने के लिए। सिस्टर सुमायरा सुहेल जो है, आप सवाल कीजिए और सिस्टर जूबिया ताहिर जवाब देंगे। चलिए शाबाश, करवाइए। हल खलका, मा खलक़, हल खलकू, मा खलक़ू, माँ खलकू का हल मतलब आपको समझ में आता है? मा नहीं नहीं में उन जब सब ने नहीं, पैदा नफी में जवाब नहीं पैदा किया, नहीं पैदा की। इसको तो अल्लाह ताला ने, सिर्फ अल्लाह ने ही पैदा किया। उन्होंने हाँ जी, तो उन्होंने पैदा नहीं किया, क्यों हम नहीं में कह रहे हैं कि हर चीज तो अल्लाह ताला ही पैदा करने वाला है ना, तो हम कोई चीज पैदा करने वाले नहीं है। तो हल नहीं खलक मा खलकू, उन्होंने पैदा नहीं किया। जी आगे भी करवाइए। शाबाश, बिल्कुल ठीक है, आपको समझ आ रही है। जी हल खलक, हल खलकता, मा खलक़तु, शाबाश। हल खलकतुम, मा खलक़ना, है ना, हमने पैदा नहीं, हमने पैदा किया। ठीक है, शाबाश। तो ये हमने कॉन्सेप्ट याद रखनी है कि माँ से हम मासी में नहीं करते। इसी तरह से वो तो किसी शख्स का नाम था, वह किसी चीज का नाम है, शैन। ये भी जो पेश वाली आ रही है तो ये सब्जेक्टिव नाउन होगा। अगर जो जबर वाली तनवीन आ रही है तो जिस पे काम का असर पड़ रहा है, ये ऑब्जेक्टिव नाउन होगा। इसको हम कहते हैं ये बदली हुई हालत है। दो पेश वाली हम कहते हैं ये असली हालत है, ये करने वाला है, ये सब्जेक्ट है, ये फाइल है। अब इसको भी हम देखेंगे। अब देखिए, हम कह रहे थे कि सिर्फ अल्लाह ताला ने हर चीज को पैदा किया। शाइन का मतलब होता है चीज, ठीक है। अब और दो लोग आ जाएं। सिस्टर नीलम आप सवाल करेंगी और जवाब कौन देगा? सिस्टर सदफ जवाब देंगी। जी करवाइए। हल खलक शैअन, मा खलक शैयन, हल खलकू शैअन, मा खलकू शैयन, हल खलकता शैअन, मा खलकतू शैयन, शाबाश। हल खलकतुम शैअन, मा खलकना शैयन। हल खलक तुम शयन का क्या मतलब है, सिस्टर बताएंगी? हल खलक तुम, क्या आप सब ने क्या पैदा किया, आप सब ने ये चीज पैदा की। ही, हमने पैदा कोई चीज पैदा नहीं की, किसी चीज को पैदा नहीं किया, ठीक है ना। जी माँ जी, मा खलकना शैयन, हमने किसी चीज को पैदा नहीं किया। इसको चीज पे असर कर, यानी पैदा करने का जो इफेक्ट आ रहा है वो शैन पे आ रहा है, इसलिए ये इसका ऑब्जेक्टिव नाउन आएगा। दो जबर वाली तनवीन आ रही है। ये जैसे जैसे हम आगे जाएंगे ये कॉन्सेप्ट आपको और क्लियर होता जाएगा, ठीक है। दो पेश और दो जबर में बस पेश वाला है तो वो फिर हम कहते हैं कि वो सब्जेक्टिव या असली हालत हम उसको कहते हैं। जाकरा का मतलब है तो उसने जिक्र किया। जी अब और कोई जिन्होंने नहीं करवाया, सिस्टर कौसर आप हमें ये टेबल करवा दीजिए।
ज़करा उसने पैदा किया, ज़करू उन सब ने, सॉरी, ज़करा उसने उसने जिक्र जिक्र किया। किया, उसने जिक्र किया, ज़करू उन सब ने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़करतु मैंने जिक्र किया, ज़कर तुम तुम सब ने जिक्र किया, ज़करना हम सब ने जिक्र किया। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर नीला शहबाज, आप भी करवा दें। जी। ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सब ने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़कर तू मैंने जिक्र किया, ज़कर तुम आप सब ने जिक्र किया, ज़कर ना हम सब ने जिक्र किया। एक्सीलेंट। फिर एक चौथा भी हमने कहा था, अबादा। अबादा का मतलब है उसने इबादत की। जी ये कौन करेगा? जो भी तहरीर करवाएंगे। जी बेटा कराइए। जी। अबादा उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तु मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। एक्सीलेंट। अब आप लोगों को पता ही होगा कि जो तजवीद के रूल से कि दाल और ता के जो मखारिज हैं वो करीब करीब होते हैं, तो इस वजह से इसको ये ता ये इस पे तशदीद आ जाती है, तो हम इस तरह इसको पढ़ते हैं। ठीक है। अब बत्ता फिर बा को आप ता से जाके मिलाएंगे कि तशदीद इधर है, क्योंकि इनके मखरज जो है वो करीब करीब होते हैं। ठीक है जी। और कोई इसको वो करवाना? सिस्टर आयशा इमरान, आप करवाना चाहेंगे? अनम्यूट कर सकती हैं। अबदा उसने इबादत की, अबदो उन सब ने मैम इबादत इसकी की। जरा दोबारा वजाहत कर दें कि देखें आप मैम इसकी दोबारा वजाहत करते हैं, ये जो ता है ये क्यों शर वाला ता क्यों आया है मैम? अब आप सवाल मुझे समझ आ गया, अब जवाब सुनिए। देखें हमने आबदता आपने इबादत की, आबद तो मैंने इबादत की, आबद तुम आप सब ने इबादत की, आबदना हम सब ने इबादत की। सिस्टर जी, जिन सिस्टर ने सवाल पूछा है, बेटा हमने कहा था हमने ता जबर का इजाफा करना। तशदीद कहाँ से आ गई? तशदीद इसलिए आई है कि दाल और ता के मखारिज जो हैं वो करीब करीब होते हैं, तो अरबी जो है जब इस तरह से हो तो वो उसको दाल को अबदता नहीं पढ़ा जाता, अबत्ता पढ़ा जाता है। इसको इस पे तशदीद कर दी, ता को 2 दफा पढ़ रहे हैं, दाल को ऐसे नहीं पढ़ रहे, क्योंकि इनके मखारिज करीब करीब हैं। जैसे अरबों ने जैसे पढ़ा है हमने वैसे ही सीखना है ना, तो ये इसलिए इस तरह पढ़ा जा रहा है, वरना तो ताज़ा पर लगना था ना। 2 ता तो नहीं लिखने थे कि तशदीद आ गई, दाल की जगह यहाँ तशदीद लगाई है, तो हम अबदता नहीं पढ़ते, हम अबत्ता पढ़ते हैं, बा को अब ता से मिलाते हैं। ठीक है। इसी तरह से अबद तुम पढ़ेंगे, अबद मैम दाल दब कर देते हैं हम दरमियान में से। जी, फिर वो नहीं पढ़ते ना, डायरेक्ट उसके पे चले जाते हैं, अगले तशरीद पे चले जाते हैं। ये तो बेटा तजवीद के सिंपल रूल हैं ये, जज़ाकल्लाह मैम, कोई बात नहीं। क्योंकि फिर आप जज़ाकल्लाह मैम। ये सवाल अगर मैं नहीं बताती तो ये सवाल भी आ सकता है कि जी ये इसको हम ऐसे क्यों पढ़ रहे हैं, तो हम इसलिए इसको ऐसे पढ़ते हैं। और भी आगे हम देखेंगे कि बहुत सारे अल्फाज हैं जो अरबी में इस तरह से पढ़े जाते हैं। ठीक है, हम सीख रहे हैं बेटा, ऐसे ही सीखेंगे। और कोई इसको रिवाइज करना चाहेगा तो जल्दी से, वरना फिर हम मेरा ख्याल है वो कर लें, जो है आपका नुक्ता तालीम। हमने तीसरे होमवर्क की बात करी, हम कहते हैं कार्ड से पढ़िए, इसका क्या सिग्निफिकेंस है इसको भी देख लेते हैं। पॉकेट बुक या कार्ड का इस्तेमाल, ये जो पॉकेट बुक है इसको हमेशा अपने साथ रखें, दिन में कम से कम 5 मरतबा, मसलन हर नमाज के बाद। ये शैतान तो आपको बुलाना चाहता है। आइए हम सब मिलकर अल्लाह से वादा करें कि ये पॉकेट बुक पॉकेट में रहेगी, या आप उनके बहनों के पर्स में रह सकती है, या फिर किसी ऐसी जगह पे इसको लगा लें, किचन में किसी जगह आप लगा सकते हैं, कमरे में ऐसी जगह जिस पे आपकी नजर पड़ती है, आते गुजरते अच्छा देख लिया, देख जा रहे हैं बाहर निकल के उसको एक दफा पढ़ लिया, फिर उसको आप दोहराते जाएं, या तो 1-2 मिनट खड़े होके आपने अल्फाज माने जो हम पढ़ते जा रहे हैं उसमें से देखते जाएं। और जब आप बार बार पढ़ेंगे तो ना सिर्फ कि आपको अल्फाज माने पक्के हो जाएंगे, आपकी सीखने की स्पीड भी बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये खूबसूरत सूफ गुलाब आप सबके लिए, क्योंकि आपने इतनी शौक लगन और मोहब्बत के साथ इतनी तेजी से 10
اسباق کے اختتام تک 116 الفاظ سیکھ لی ہیں، جن کی مدد سے قرآن پاک میں 28,854 بار آنے والے الفاظ کے معنی کرنے کے قابل ہو گئے آپ لوگ، وہ آپ کو سمجھ آنے لگ گئے۔ الحمدللہ، سب مل کے الحمدللہ کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اس الحمدللہ چنا اور پھر ہمیں استقامت دی اور ہمیں یہ توفیق دی کہ الحمدللہ ہم نے جب پہلے دن ہم کہتے ہیں 50% الفاظ سیکھ لیں گے تو سب یوں دیکھتے ہیں کہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے 20 گھنٹوں میں ہم اتنے الفاظ سیکھ لیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 10 گھنٹوں میں آپ نے تقریباً 29 کے قریب سیکھ بھی لی ہیں۔ ہم نے یہاں تک جانا ہے اور ماشاءاللہ 10 کے بعد ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ انشاءاللہ ہم باقی بھی جو ہیں سیکھ لیں گے۔ ساتھ ہوم ورک یاد کیجئے، اب تو ہم ان کو اس میں بھی پڑھ رہے ہیں کہ 2 تلاوت کے کم از کم 5 منٹ مصحف سے اور 5 منٹ حافظے سے، کتاب سے پڑھیے، پاکٹ بک یا شیٹ سے پڑھیے، PDF سلائڈس بھیجتے ہیں ان سے پڑھیے، ویڈیو آپ کو بھیجتے ہیں اس کو سنیے، اس کو دیکھیے، ساتھی ضرور بنائیں، ساتھی سے کورس کی باتیں کریں اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کریں۔ آپ منتخب ہیں، آپ سب بہت اسپیشل لوگ ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کیجیے، اپنے ساتھیوں کے لیے بھی دعا کیجیے۔ ٹیچر بنیے، جو کچھ اس سبق میں سیکھا ہے کیا اس کو سکھانا آسان ہے؟ یقیناً آسان ہے، تو آپ سکھائیے۔ سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں۔ یہ ابھی آپ جو سسٹر نے آپ کی پروین کراتی ہیں سسٹر، یہ سب میری اسٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے خود پڑھا ماشاءاللہ QC5 کا کر کے ابھی 6 میں انہوں نے جوائن کرنا ہے، اور یہ دیکھیں سیکھ بھی رہی ہیں، آگے پڑھ بھی رہی ہیں، آپ لوگوں کو سکھا بھی رہی ہیں۔ اور سسٹر پروین جو ہیں وہ تو اپنے کورس بھی، یہ چونکہ پاکستان میں نہیں ہے تو ٹریننگ کے لیے نہیں جا سکتے، ورنہ یہ لوگ بھی کورسز کرا رہی ہوتی، سسٹر عثما شاہد ہوگی، سسٹر رخشندہ بھی، لیکن سسٹر پروین عابد اور آپ کے ٹیم ورک میں سسٹر سعدیہ ہیں، وہ لوگ کورسز بھی کروا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ بھی ایسا ہی کرائیں گے، کیونکہ جب آپ کا QC1 یہ کورس ختم ہوگا تو پھر ٹریننگ جو کرنا چاہیں گے ٹریننگ ملتی ہے، وہ اسلام آباد میں جا کے 3 دن ہم الفرا منزل ٹرسٹ وہاں پہ جا کے رہتے ہیں اور وہاں سے سیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ اور پھر اسی طرح ہم نے بھی ایسے ہی کیا تھا، اور جو ورک بک آپ کی چیک کی کرتے ہیں وہ بھی دیکھیں، وہ بھی آپ کو سکھا رہے ہیں۔ تو ہم نے سیکھنا بھی اور ہم نے سکھانا بھی ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام السلام علیکم۔ اللہ وبرکاتہ۔